बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ के इस्लामाबाद स्टूडियो से आप देख रहे हैं शब 9 बजे का खबरनामा और मैं हूं मनाजिर हुसैन। मैं हूं नाजिया कमल। सबसे पहले न्यूज़ हेडलाइंस। बारहवें आम इंतखाबात के गैर हतमी और गैर सरकारी नताइज का सिलसिला जारी। कौमी असम्बली की 221 नशिस्तों के गैर हतमी और गैर सरकारी नताइज के मुताबिक मुस्लिम लीग नून 62 नशिस्तों के साथ पहले नंबर पर, पीपल्स पार्टी 50 नशिस्तों के साथ दूसरे नंबर पर, आज़ाद उम्मीदवार 91 नशिस्तों पर कामयाब हुए। निगरान हुकूमत ने आम इंतखाबात के बरवक्त इन्नेकाद का वादा पूरा कर दिया। दहशत गर्दी की मुसद्दिका इत्तलात की मौजूदगी में शहरियों का तहफ़्फ़ुज़ तरजीह थी। सिक्योरिटी के लिए किए जाने वाले इक़दामात में मोबाइल फ़ोन सर्विसेज मुअत्तल करने का मुश्किल फैसला भी शामिल है। बड़ी तादाद में आज़ाद उम्मीदवारों की कामयाबी साबित करती है कि इलेक्शन शफाफ हुए। निगरान वज़ीर दाखिला डॉक्टर गौहर एजाज और वज़ीर इत्तलात मुर्तज़ा सोलंकी की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। इंतखाबात में मुस्लिम लीग नून मुल्क की सबसे बड़ी सियासी जमात बनकर सामने आई है। तमाम सियासी जमातों और आज़ाद उम्मीदवारों के मैंडेट का एहतराम करते हैं। तरक्की और खुशहाली के लिए सबको मिलकर काम करना होगा। शहबाज शरीफ मुख्तलिफ सियासी जमातों के रहनुमाओं से मुलाकात करेंगे। कायद मुस्लिम लीग नून मोहम्मद नवाज शरीफ का इंतखाबी बर्तरी के बाद मॉडल टाउन लाहौर में कारकुनों से खिताब। मोहम्मद नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, हमजा शहबाज शरीफ और मरियम नवाज ने कौमी असम्बली की अपनी अपनी नशिस्तें जीत लीं। सिंध से आसिफ अली जरदारी, बिलावल भुट्टो जरदारी, खुर्शीद शाह और नफीसा शाह कामयाब। खैबर पख्तूनख्वा से बेशतर आज़ाद अरकान कामयाब हुए। आम इंतखाबात, कुछ बड़े सियासी नाम अवाम का एतमाद ना जीत सके। ख्वाजा साद रफीक को अन्य 122 से शिकस्त। JUI के सरबराह मौलाना फजलुर रहमान आबाई हल्के डेरा इस्माइल खान से हार गए। पशीन के निशिस्त पर कामयाब हुए। अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक को भी आज़ाद उम्मीदवारों के हाथों शिकस्त। आफ्ताब अहमद खान शेरपाव, परवेज खटक, एमल वली खान और अमीर हैदर होती भी अपनी नशिस्तें जीतने में कामयाब ना हो सके। निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ की सदारत में इजलास। दोस्त ममालिक बिलखुसूस खलीज ताउन काउंसिल के रुकन ममालिक के साथ मुख्तलिफ शोबों में सरमायाकारी के मुआहिदों पर पेशरफ्त के हवाले से जायजा। वज़ीर आज़म की सरमायाकारी के लिए काबिल अमल तरक्याती मनसूबों के सिलसिले में लाहे अमल की हिदायत। कश्मीरी अवाम का जद्दोजहद आज़ादी के शहदा को खराज अकीदत। मोहम्मद अफजल गोरू के यौम शहादत पर मकबूजा वादी में सख्त पाबंदियाँ। मुजाहरे रोकने के लिए बड़ी तादाद में काबिज फौज तैनात। हुर्रियत क़यादत का मुनसिफाना जद्दोजहद को मंतकी अंजाम तक पहुँचाने के अज़्म का इरादा। फलस्तीनियों की नस्लकुशी बदस्तूर जारी। गजा में सेहूनी बमबारी, मजीद 107 फलस्तीनी शहीद, दर्जनों जख्मी। शहदा की मजमूई तादाद 27,947 तक जा पहुंची। 67,459 अफराद जख्मी। खान यूनिस और रफाह पर हमलों में शिद्दत। रिहायशी इमारतें मुसलसल इसराइली फौज के निशाने पर। दीरुल बलाह में पनाह गुज़ीन कैंप पर हमले। लड़ाई में इजाफा तबाहकुन और खित्ते के लिए ज्यादा नुकसानदेह साबित हो सकता है। अक़वाम मुत्तहिदा। इसराइली फौज गजा में ऑपरेशन के दौरान अपनी हुदूद से तजावुज कर रही है। गजा में पायदार जंगबंदी और इंसानी इमदाद पहुंचाने के लिए शदीद दबाव डाल रहे हैं। अमरीकी सदर जो बाइडन की व्हाइट हाउस में न्यूज कॉन्फ्रेंस। पेरिस ओलंपिक्स 2024 के मेडल्स की तकरीब रूनुमाई। एफिल टावर के कदीम टुकड़े भी मेडल्स में शामिल। पेरिस ओलंपिक्स का आगाज 26 जुलाई से होगा।
اور ہوبارٹ میں پہلا ٹی20 میچ آسٹریلیا نے ویسٹ انڈیز کو 11 رن سے ہرا دیا۔ 213 رنز کے جواب میں ویسٹ انڈیز نے 8 وکٹوں پر 202 رنز بنائے۔ 3 میچز کی سیریز میں 1-0 کی برتری۔ 100واں ٹی20 میچ کھیلنے والے ڈیوڈ وارنر کے 36 گیندوں پر 70 رنز۔ ناظرین، ہیڈ لائنز آپ نے جانی۔ خبرنامے میں سب سے پہلے بات کریں گے عام انتخابات 2024 کی۔ عام انتخابات میں ڈالے گئے ووٹوں کی گنتی کے بعد غیر حتمی غیر سرکاری نتائج کی آمد کا سلسلہ جاری ہے۔ اب تک قومی اسمبلی کے 221 حلقوں کے نتائج آ چکے ہیں۔ مسلم لیگ نون کامیابی حاصل کرنے والی سب سے بڑی سیاسی جماعت کے طور پر سامنے آئی ہے، جس نے اب تک قومی اسمبلی میں 62 نشستیں جیتی ہیں۔ پاکستان پیپلز پارٹی کو 50 اور ایم کیو ایم کو 11 نشستوں پر کامیابی ملی، جبکہ بی این پی، جے یو آئی فے اور پی ایم ایل کیو کے حصے میں ایک نشست آئی۔ انتخابات میں آزاد امیدوار بھی جیتے ہیں، جن کی تعداد 91 ہے۔ انتخابی مارکے کی مزید تفصیل سے آگاہ کر رہے ہیں ذیشان بھٹی۔ قومی اسمبلی کی مجموعی طور پر 336 نشستوں میں سے 265 جنرل نشستوں پر ووٹنگ ہوئی، جبکہ ایک نشست پر انتخاب ملتوی کیے گئے۔ 24 کروڑ آبادی والے دنیا کے 5ویں بڑے ملک میں اہل ووٹرز کی تعداد 12 کروڑ 85,85,760 ہے، جن میں 54% مرد اور 46% خواتین ووٹرز شامل تھے۔ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے مجموعی طور پر 26 کروڑ بیلٹ پیپر شائع کیے تھے، جن میں سے قومی اسمبلی کے لیے سبز اور صوبائی اسمبلیوں کے لیے سفید بیلٹ پیپر شائع کیے گئے۔ ملک بھر میں 90,675 پولنگ سٹیشنز بنائے گئے تھے۔ قومی اسمبلی کے لیے مجموعی طور پر 5,121 امیدواروں نے حصہ لیا، جن میں سے 4,807 مرد اور 312 خواتین اور 2 خواجہ سرا شامل تھے۔ اس بار خواتین اور نوجوان ووٹرز نے پولنگ میں اہم کردار ادا کیا اور خواتین کی بہت بڑی تعداد نے بھرپور انداز سے حق رائے دہی کا استعمال کیا۔ انتخابات کے بعد ڈالے گئے ووٹوں کی گنتی کا عمل جاری ہے اور ریٹرننگ آفیسرز کی جانب سے الیکشن کمیشن کو انتخابی نتائج پر مشتمل فارم 47 موصول ہو رہے ہیں، جس کے ساتھ ہی الیکشن کمیشن غیر حتمی غیر سرکاری نتائج بتا رہا ہے، جسے ہم اپنے ناظرین تک فوری طور پر پہنچا رہے ہیں۔ ذیشان علی بھٹی، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ نگراں حکومت نے عام انتخابات کے بروقت انعقاد کا وعدہ پورا کر دیا۔ دہشت گردی کی مصدقہ اطلاعات پر شہریوں کا تحفظ ترجیح تھی۔ اسلام آباد میں نگراں وزیر داخلہ ڈاکٹر گوہر اعجاز اور وزیر اطلاعات مرتضی سولنگی نے نیوز کانفرنس کرتے ہوئے کہا ہے کہ انتخابات میں بڑی تعداد میں آزاد امیدواروں کی کامیابی الیکشن کی شفافیت کا ثبوت ہے۔ تفصیل بتا رہے ہیں حماد اوان۔ نگران وزیر داخلہ نے کہا کہ انتخابات کے موقع پر امن و امان اور شہریوں کا تحفظ اہم ذمہ داری تھی۔ دہشت گردی کی مصدقہ اطلاعات کے پیش نظر اہم فیصلے کرنے پڑے، جن میں موبائل سروسز بند کرنے کا فیصلہ بھی شامل تھا۔ انٹیلیجنس کی ہمارے پاس رپورٹس موجود ہوں کہ انہوں نے یہ موبائل کے تھرو ڈیٹونیٹ کرنا ہے ہمارے پولنگ سٹیشنز پہ۔ یہ کوئی آسان فیصلہ نہیں تھا کہ موبائل اور انٹرنیٹ بند کریں۔ قلعہ سیف اللہ میں جو واقعہ ہوا وہ آپ سب کے سامنے ہے، جس میں جو ہے وہ ہمارے لیے وہ ایک لیسن تھا۔ رات کو ان 28 شہادتوں کے بعد جانوں کی حفاظت کرنے کے لیے اگر 12 گھنٹے یا 16 گھنٹے کی یہ قربانی دینی تھی تو میں اس کو ایک بار نہیں 100 مرتبہ بھی یہ قربانی دوں گا۔ ڈاکٹر گوہر اعجاز نے مزید کہا کہ عوام کسی وسوسے اور انتشار کا شکار نہ ہوں۔ حکومت اور سیکیورٹی ادارے ہر قسم کی صورتحال سے نمٹنے کے لیے تیار ہیں۔ 56 واقعات اس کے باوجود کل ہوئے اور ان 56 واقعات میں ہمارے 3 ملٹری کے جوان شہید ہوئے، ہمارے 2 لیویز کے جوان شہید ہوئے، ہمارے 7 پولیس والے شہید ہوئے، وہ ہے 4 سیولینز کی شہادت ہوئی۔ اس میں یہ جو جانیں ہمارے افواج پاکستان نے کل بھی، میں ان کو سلام کرتا ہوں۔ خدا کے واسطے وسوسے پھیلانے والوں سے ڈریں، وہی وسوسے پھیلانے والے جو ہیں ہماری قوم کو جو ہے ڈیوائیڈ کریں۔ وزیر اطلاعات مرتضی سولنگی نے کہا کہ انتخابات کا بروقت اور شفاف انعقاد نگران حکومت کی ترجیح تھی۔ انہوں نے کہا کہ دنیا بھر میں سیکیورٹی کے پیش نظر انٹرنیٹ سروسز بند کی جاتی رہی ہیں۔ لوگوں کو کچھ مشکلات ضرور ہوئی موبلٹی کے حوالے سے، لیکن جو یہ فیصلہ کرنا وزارت داخلہ اور سیکیورٹی ایجنسیز کا کام تھا کہ لوگوں کی جو جانیں بچانا ہے وہ زیادہ اہم ہے
کہ اس انتخاب میں اتنی بڑی تعداد میں آزاد لوگ منتخب ہوئے ہیں، یہ واضح کرتا ہے کہ انتخابات شفاف ہوئے۔ وفاقی وزراء نے انتخابات کے کامیاب انعقاد اور بڑی تعداد میں ووٹ ڈالنے کے عمل پر ووٹرز کو مبارکباد پیش کی۔ انہوں نے الیکشن کمیشن، سیکیورٹی اداروں اور انتظامیہ کو بھی فرائض کی جاں فشانی سے ادائیگی پر خراج تحسین پیش کیا۔ عماد اوان، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ ملک کے دیگر صوبوں کی طرح پنجاب کی صوبائی نشستوں کے غیر حتمی نتائج کا سلسلہ جاری ہے۔ اب تک کے نتائج کے مطابق کون کون سی اہم شخصیات کامیاب ٹھہریں، بتا رہے ہیں نوید حیات۔ پنجاب میں صوبائی اسمبلی کی مجموعی نشستوں کی تعداد 296 ہے، جن میں زیادہ تر نشستوں کے نتائج آگے ہیں۔ اس وقت تک پنجاب میں مسلم لیگ نون کو اکثریت حاصل ہے۔ پنجاب میں صوبائی نشستوں پر جیتنے والوں میں دوسرے نمبر پر آزاد امیدوار ہیں۔ اب تک کے نتائج کے مطابق کئی اہم سیاسی شخصیات ایک مرتبہ پھر طاقت کے ایوانوں تک پہنچے ہیں، جبکہ کچھ اپنی نشست برقرار نہیں رکھ سکے۔ لاہور میں پنجاب اسمبلی کے 30 حلقوں میں جیتنے والوں کی اکثریت کا تعلق نون لیگ سے ہے۔ ان میں محمد شہباز شریف، مریم نواز شریف، حمزہ شہباز، عبد العلیم خان، خواجہ سلمان رفیق، عمران نذیر، غزالی سلیم بٹ، میاں مرغوب احمد، بلال یاسین، مشتبہ شجاع الرحمان ایک مرتبہ پھر پنجاب اسمبلی کے رکن منتخب ہوئے ہیں۔ لاہور سے سابق صوبائی وزیر رانا مشہود احمد، میاں محمود الرشید اپنی نشست نہیں جیت سکے۔ شیخو پورہ سے سابق وفاقی وزیر رانا تنویر حسین رکن پنجاب اسمبلی منتخب ہوئے۔ قصور سے ملک احمد خان، خانیوال سے عمر حیات ہراج، گجرات سے چودھری سالک اور چودھری شافع رکن پنجاب اسمبلی منتخب ہوئے۔ سیالکوٹ سے منشا اللہ بٹ، ملتان سے سابق وزیر اعظم یوسف رضا گیلانی کے صاحبزادے علی حیدر گیلانی اور وہاری سے علی رضا حاکوانی پنجاب اسمبلی کی نشست جیتنے میں کامیاب ہوئے۔ نوید حیات، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، لاہور۔ مسلم لیگ نون کے قائد نواز شریف نے کہا ہے کہ انتخابات میں مسلم لیگ نون ملک کی سب سے بڑی سیاسی جماعت بن کر سامنے آئی ہے، تمام سیاسی جماعتوں اور آزاد امیدواروں کے مینڈیٹ کا احترام کرتے ہیں۔ انتخابی برتری کے بعد ماڈل ٹاؤن لاہور میں پارٹی کارکنوں سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ ترقی اور خوشحالی کے لیے سب کو مل کر کام کرنا ہوگا۔ شہباز شریف مختلف سیاسی جماعتوں کے رہنماؤں سے ملاقات کریں گے۔ وہ لاہور میں پارٹی کارکنوں سے خطاب کر رہے تھے۔ تفصیل جانیں گے محمد سفیان سے۔ ماڈل ٹاؤن لاہور میں کارکنوں سے خطاب کے دوران مسلم لیگ نون کے قائد محمد نواز شریف نے کہا کہ یہ پاکستان ہم سب کا پاکستان ہے اور اس کو ہم نے مل کر ہی سنوارنا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ملک کو معاشی مسائل سے نکالنا ہمارا ایجنڈا ہے اور ہم دیگر جماعتوں کے ساتھ مل کر آگے بڑھیں گے۔ اس سلسلے میں شہباز شریف مختلف سیاسی جماعتوں کے رہنماؤں سے ملاقاتیں بھی کریں گے۔ ہم سب پارٹیوں کے مینڈیٹ کا احترام کرتے ہیں، جن کو بھی مینڈیٹ ملا ہے ہم دل کی گہرائیوں سے احترام کرتے ہیں، چاہے وہ پارٹی ہے، چاہے وہ فرد واحد ہے، چاہے وہ آزاد لوگ ہیں، ہم ان کا بھی احترام کرتے ہیں۔ ہم ان کو بھی دعوت دیتے ہیں کہ اس زخمی پاکستان کو مشکلات سے نکالنے کے لیے آؤ ہمارے ساتھ بیٹھو۔ ہم صرف اور ہمارا ایجنڈا صرف اور صرف ایک خوشحال پاکستان ہے۔ محمد نواز شریف نے کہا کہ انتخابات کے نتیجے میں پاکستان مسلم لیگ نون ملک کی سب سے بڑی سیاسی جماعت بن کر سامنے آئی ہے۔ ہم قوم کی امنگوں پر پورا اترنے کے لیے تیار ہیں، پہلے بھی اس ملک کی خدمت کی، آئندہ بھی ترقی اور خوشحالی کے لیے نئے ریکارڈ قائم کریں گے۔ سب کو مل کے ہارمنی میں جانتے ہیں آپ، ہارمنی میں بیٹھ کے اس ملک کو باہر نکالنا چاہیے تو مشکلات سے، تبھی پاکستان مشکلات سے باہر نکلے گا۔ ان بچوں کے مستقبل کی زندگیوں کا سوال ہے، ان چھوٹے چھوٹے بچوں کی یہ آئندہ مستقبل کا سوال ہے۔ یہ کوئی ہمیں اس کو کوئی یہ آرڈنری بات نہیں ہے، بڑا سیریسلی ہمیں ان چیزوں کو لینا چاہیے اور اس قوم کی امنگوں کے اوپر پورا اترنا چاہیے ہمیں۔ محمد نواز شریف نے انتخابات میں نون لیگ کی کامیابی پر پارٹی نمائندوں اور کارکنوں کو مبارکباد دی اور کہا کہ وہ سیاست کو عبادت سمجھتے ہوئے ملک کو موجودہ بحرانوں سے نکالیں گے۔ محمد سفیان، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، لاہور۔ سندھ میں قومی اسمبلی کی 62 میں سے 33 نشستوں پر پاکستان پیپلز پارٹی کو برتری حاصل ہے، جبکہ قومی اسمبلی میں کراچی کی 11 نشستوں پر MQM پاکستان کو کامیابی ملی ہے۔ غیر حتمی نتائج آنے کا سلسلہ جاری ہے۔ مزید تفصیل سے آگاہ کر رہے ہیں محمد زبیر الدین اس رپورٹ میں۔
सूबे सिंध में 2024 के इंतखाबात में गैर सरकारी और गैर हतमी नताइज के मुताबिक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने ज्यादातर नशिस्तें हासिल की हैं। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी कौमी असम्बली के हल्के 207 नवाब शाह से कामयाब हुए, जबकि कौमी असम्बली के हल्का 196 और NA लाड़काना 1 से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी कामयाब हुए हैं। NA 209 से शाजिया मरी, कौमी असम्बली के हल्के NA 190 जैकबाबाद से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार एजाज हुसैन जाखरानी, NA 192 से शब्बीर खान बिजारानी, NA 193 शिकारपुर से शहरियार खान महर, NA 199 से अली गौहर खान महर, NA 200 से नुमान इस्लाम शेख, 201 से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के खुर्शीद अहमद शाह कामयाब हुए। सूबे सिंध में सूबाई असम्बली की नशिस्तों पर PS 9 शिकारपुर से आगा सिराज दुरानी, PS 10 से फलियार तालपुर, PS 20 से सरदार मोहम्मद बख्श खान महर, PS 21 से अली नवाज खान महर, PS 6 से मीर महबूब अली खान बिजारानी, PS 12 से सुहेल अनवर सयाल, PS 25 से सैयद नासिर हुसैन शाह, PS 60 से जाम खान शोरो, PS 61 से शर्जील इनाम मेमन, PS 77 से साबिक वजीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह, PS 23 से अवैस कादिर शाह, PS 26 से साबिक वजीर आला सिंध कायम अली शाह, PS 24 से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सैयद फर्रुख शाह कामयाब हुए। PS 100 से जाम इकरामुल्लाह धारीजो, PS 49 से सैयद सरदार शाह, PS 56 से महबूबुज़्ज़मा, PS 73 से शाह हुसैन शाह शिराजी, PS 75 से सैयद रियाज हुसैन शाह शिराजी, PS 7 से इम्तियाज शेख, PS 52 से दोस्त मोहम्मद राहिमू, PS 74 से मोहम्मद अली खान मलकानी कामयाब करार पाए हैं। दूसरी जानिब MKM पाकिस्तान ने कराची की कौमी असम्बली की नशिस्त 232, 236, 233 और 240 से कामयाबी हासिल की है। कराची की सूबाई असम्बली की नशिस्तों पर 3 में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और 4 में MKM के उम्मीदवारों ने अब तक कामयाबी हासिल की है। मोहम्मद जुबैरुद्दीन, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, कराची। खैबर पख्तूनख्वा में कौमी और सूबाई असम्बली के ज़्यादातर हलकों के गैर सरकारी और गैर हतमी नताइज मौसूल हुए हैं, जिनमें से बेशतर नशिस्तों पर आज़ाद उम्मीदवार कामयाब हुए हैं। खैबर पख्तूनख्वा में कौमी असम्बली के 45 में से 44 हलकों पर इंतखाबात हुए। अब तक के गैर सरकारी और गैर हतमी नताइज के मुताबिक 33 हलकों पर आज़ाद उम्मीदवार कामयाब हुए हैं। 2 नशिस्तें मुस्लिम लीग नून ने, जबकि एक नशिस्त जमीयत उलमाए इस्लाम और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हिस्से में आई। 7 नशिस्तों के नताइज आना बाकी हैं। इलेक्शन में सूबे के 6 साबिक वज़राए आला समेत कई बड़े सियासतदान शिकस्त से 2-4 हुए हैं। मुस्लिम लीग नून के सरबराह मोहम्मद नवाज शरीफ मानसेरा के हल्के NA 15 से इलेक्शन हार गए हैं। जमीयत उलमाए इस्लाम के सरबराह मौलाना फजलुर रहमान अपने आबाई इलाके डेरा इस्माइल खान से, जबकि जमाते इस्लामी के मरकजी अमीर सिराजुल हक लोयरदीर से इलेक्शन हार गए हैं। अवामी नेशनल पार्टी के सूबाई सदर एमल वली खान भी अपनी निशस्त नहीं जीत सके। इलेक्शन में खैबर पख्तूनख्वा के 6 साबिक वज़राए आला आफ्ताब अहमद खान शेरपाओ, सरदार मेहताब अहमद खान अब्बासी, अकरम खान दुरानी, अमीर हैदर खान होती, परवेज़ खटक और महमूद खान भी इलेक्शन हार गए हैं। खैबर पख्तूनख्वा असम्बली की नशिस्तों पर भी ज़्यादातर आज़ाद उम्मीदवार कामयाब हुए हैं। बलूचिस्तान से भी कौमी असम्बली की 16 और सूबाई असम्बली के 51 हलकों के गैर हतमी और गैर सरकारी नताइज का सिलसिला जारी है। बलूचिस्तान से कौमी असम्बली के 4 अहम हलकों के नताइज सामने आ गए हैं। JUI के मौलाना फजलुर रहमान 52,429 वोट लेकर NA 265 पशीन से कामयाब हो गए हैं। BNP के कायद सरदार अख्तर जान मेंगल NA 261 सोराब खलात मस्तोंग से गैर हतमी तौर पर कामयाब करार पाए हैं। NA 264 कोयटा 3 से पीपल्स पार्टी के नवाबजादा जमाल रईसानी 10,678 वोट लेकर कामयाब हुए हैं। NA 262 कोयटा 1 से आज़ाद उम्मीदवार आदिल बाज़ई 20,273 वोट लेकर कामयाब रहे। बलूचिस्तान में कौमी और सूबाई असम्बली के दूर दराज पोलिंग स्टेशन से नताइज मौसूल होने का सिलसिला जारी है। बलूचिस्तान सूबाई असम्बली के अब तक गैर हतमी तौर पर 29 हलकों के नताइज मौसूल हुए हैं। मुस्लिम लीग नून के तुरतमान क़िल PB 5 लोरालाई से 14,424 वोट लेकर कामयाब हुए। PB 29 पंजगूर से BNP अवामी के मीर असद बलोच 7,263 वोट लेकर कामयाब हुए। PB 48 पशीन 2 से 17,944 वोट के साथ JUI के असगर तरीन कामयाब हुए। PB 33 खारान से PMLN के मीर शुएब नौशेरवानी 11,207 वोट के साथ कामयाब हुए। PB 16 जाफराबाद से जमात इस्लामी के अब्दुल मजीद 15,248 वोट लेकर कामयाब हुए। PB 39 कोयटा 2 पर आज़ाद उम्मीदवार बख्त मोहम्मद 6,618 वोट लेकर कामयाब हुए। PB 46 कोयटा 9 से BAP के प्रिंस उमर अहमद जई 4,638 वोट के साथ कामयाब हुए।
PB 40 कोयटा 3 से पीपल्स पार्टी के समद खान 9,225 वोट लेकर कामयाब हुए। रुख करते हैं जिला मुल्तान का। जिला मुल्तान के 6 कौमी और 12 सूबाई हलकों में पीपल्स पार्टी ने नुमाया कामयाबी हासिल कर ली है। साबिक वजीर आज़म यूसुफ रजा गिलानी और उनके 3 बेटों समेत उम्मीदवारों की जानिब से पीपल्स पार्टी ने 3 कौमी और 4 सूबाई नशिस्तों पर फतह समेटी है। आज़ाद उम्मीदवारों ने कौमी असम्बली की 2 और 5 सूबाई नशिस्तों पर कामयाबी हासिल की, जबकि मुस्लिम लीग नून ने 1 कौमी और 3 सूबाई नशिस्तों पर कामयाबी हासिल की है। कौमी असम्बली के हल्का NA 148 में पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार साबिक वजीर आज़म यूसुफ रजा गिलानी 6,73,026 वोट के साथ कामयाब हुए। हल्का NA 149 में आज़ाद उम्मीदवार मलिक आमिर डोगर 1,43,613 वोट लेकर कामयाब हुए हैं। जहांगीर तरीन खान 5,166 वोट लेकर दूसरे नंबर पर मौजूद रहे। हल्का NA 150 में आज़ाद उम्मीदवार जैन कुरैशी 1,26,770 वोट के साथ कामयाब हुए हैं। हल्का NA 151 में पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार अली मूसा गिलानी 79,080 वोट लेकर कामयाब हुए हैं। हल्का NA 152 में पीपल्स पार्टी के अब्दुल कादिर गिलानी 96,998 वोट के साथ कामयाब हुए। हल्का NA 153 में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार कासिम नून 95,114 वोट्स के साथ कामयाब हुए। PP 213 में पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार अली हैदर गिलानी 42,404 वोट लेकर कामयाब हुए। PP 214 में आज़ाद उम्मीदवार वसीम खान बादुज़ई 44,943 वोट लेकर कामयाब हुए। PP 215 से आज़ाद उम्मीदवार मोइनुद्दीन रियाज 68,194 वोट हासिल करके कामयाब हुए। PP 216 में आज़ाद उम्मीदवार मलिक अदनान डोगर 66,464 वोट लेकर कामयाब हुए। PP 217 में आज़ाद उम्मीदवार नदीम कुरैशी 61,078 वोट लेकर कामयाब करार पाए। PP 218 से मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार सलमान नईम 45,914 वोट हासिल करके कामयाब हुए। PP 219 से पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार मलिक वासिफ रां 45,157 वोट लेकर कामयाब हुए। PP 220 से पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार राना इकबाल सिराज 42,433 वोट लेकर कामयाब करार पाए। PP 221 से पीपल्स पार्टी के ही उम्मीदवार कामरान अब्दुल्ला 43,117 वोट हासिल करके कामयाब करार पाए। PP 222 में आज़ाद उम्मीदवार अयाज 30,579 वोट लेकर कामयाब हुए। PP 223 से पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के नाजिक लांग 36,497 वोट हासिल करके कामयाब करार पाए। पाकिस्तान के 12वें आम इंतखाबात गैर हतमी और गैर सरकारी नताइज आने का सिलसिला जारी है। इसी हवाले से मजीद तफसील जानेंगे इलेक्शन कमीशन में मौजूद हमारे नुमाइंदे अरसलान असद से। अरसलान, आगाह कीजिएगा, गैर हतमी गैर सरकारी नताइज आने का सिलसिला जारी है, क्या है ताज़ा तरीन अपडेट्स? जी, इस वक्त मैं जो इलेक्शन कमीशन का जो इलेक्शन सिटी है वहाँ पर मौजूद हूँ। यहाँ पर ताज़ा तरीन इतलात जो मौसूल हो रही हैं, हमारे पास जो रिज़ल्ट मौसूल हो रहे हैं मुल्क भर से। मजमूई तौर पर मैं आपको बताते चलूँ कि कौमी असम्बली के 336 नशिस्तें हैं, जिनमें से 265 पर जो है इंतखाबी अमल हुआ, एक नशिस्त पर मुलतवी किया गया। इसमें से अब तक हमारे पास जो नशिस्तों पर जो रिज़ल्ट मुकम्मल आ चुके हैं, जिसको फॉर्म 47 कहा जाता है, वो 222 हल्के हैं। 222 जो आज़ाद उम्मीदवार हैं उनके हिस्से में 92 नशिस्तें आई, जबकि मुस्लिम लीग नून के हिस्से में 62 नशिस्तें आई। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने 50 नशिस्तों पर कामयाबी समेटी। इस तरह MQM ने 11 नशिस्तों पर कामयाबी समेटी, जबकि JUIF जमीयत उलमाए इस्लाम फजल रहमान ग्रुप को 2 नशिस्तों पर, इस्तेहकाम पार्टी 2 नशिस्तों पर, पाकिस्तान मुस्लिम लीग, जिसको पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ लीग भी कहा जाता है, उसको 2 नशिस्तें मिली, जबकि पश्तूनख्वा मिली अवामी पार्टी को 1 नशिस्त पर कामयाबी हासिल हुई है। अब तक जो है, अगर आप मेरे अकब में देख सकें तो यहाँ पर मैं आपको बताता चलूँ कि यहाँ पर 222 का फिगर हमें दिखाया जा रहा है। ये जो डैशबोर्ड बनाया गया है इलेक्शन कमीशन की तरफ से, 222 रिज़ल्ट्स आ चुके हैं, जबकि 43 रिज़ल्ट्स कौमी असम्बली के जो आने बाकी हैं। अब इसके बाद जो एक मरहला आएगा वो होगा हुकूमत साजी का, कि हुकूमत साजी में क्या पोजीशन है, किस तरह हुकूमत बनेगी। नाजरीन को हम ये बताते चलें कि इस वक्त जो कौमी असम्बली के हल्के हैं मजमूई, वो जो तादाद है नशिस्तें, वो 336 है। 336 में जो है 266 जो है वो जनरल नशिस्तें हैं, जिन पर इंतखाबात होता है।
باقی جو 60 نشستیں ہیں وہ آپ کی خواتین کے لیے مختص ہیں، جبکہ اقلیتوں کے لیے 10 نشستیں مختص ہیں۔ جب تمام انتظام مکمل ہو جائے گا، تمام نشستوں پر حتمی نتائج کا اعلان کر دیا جائے گا، اس کے بعد پھر ہر جماعت کو اس کے پارٹی اکثریت کے مطابق ان کو خواتین کی نشستیں اور اقلیت نشستیں الاٹ کی جائیں گی۔ ابھی تک جو ہمیں نظر آ رہا ہے، جو اس وقت ایک ابھرتی ہوئی صورتحال ہے، ملک کی سیاسی صورتحال ہے، بڑی تیزی سے تبدیل ہونے جا رہی ہے، اور ہم یہ کہہ سکتے ہیں، اپنی تجزیہ یہ کر سکتے ہیں کہ آنے والی حکومت جو ہے وہ کوئی ایک پارٹی یا ایک جماعت بنانے کی پوزیشن میں بالکل بھی نہیں ہے، ایک مخلوط حکومت بننے کو جائے گی۔ اور اس کے حوالے سے اب سے کچھ دیر بعد جو ہے ہمارے ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ جو بڑی دو اچھا، قومی اسمبلی کے حوالے سے تو آپ نے آگاہ کیا، کچھ صوبائی اسمبلی کے حوالے سے بھی بتائیے گا، اور ساتھ ہی ساتھ یہ بتائیے گا کہ الیکشن کمیشن کے جو حکام ہیں کیا کہنا ہے ان کا، کہ جو بقیہ نتائج ہیں کب تک متوقع ہے کہ مکمل ہو جائیں گے؟ جی، آپ نے بالکل ٹھیک کہا کہ قومی اسمبلی کی تو نشستوں پر جو ہے انتخابات وہ اس کا نتائج آ رہے ہیں، اسی طرح صوبائی اسمبلی، چاروں صوبائی اسمبلیوں پر بھی نتائج جا رہے ہیں، اور پاکستان کا سب سے بڑا تاریخی ایک الیکشن ہوا ہے، خاصا کامیاب الیکشن کنڈکٹ کروایا گیا ہے، جس میں جو ووٹرز کی تعداد تھی وہ 12,85,85,000 سے زیادہ تھی، جبکہ پولنگ اسٹیشن جو ملک بھر میں بنائے گئے ہیں وہ 90,000 سے زیادہ پولنگ اسٹیشن بنائے گئے ہیں، اور 5,000 سے زیادہ جو کینڈیڈیٹ تھے وہ صرف قومی اسمبلی کے تھے۔ میرے ساتھ ذیشان بھٹی موجود ہیں یہاں پر، جن سے ہم معلوم کریں گے اس وقت جو چاروں صوبائی اسمبلیوں کے جو ہے نتائج ان کی کیا پوزیشن ہے۔ جی ذیشان، آپ بتائیے گا ناظرین کو کہ صوبائی اسمبلیوں کی جو پوزیشن ہے وہ کیا ہے۔ بہت شکریہ ارسلان صاحب۔ جیسا کہ قومی اسمبلیوں کی تعداد کے حوالے سے آگاہ کیا گیا ہے، اگر صوبائی اسمبلیوں کی بات کی جائے تو تقریباً 95% نتائج چاروں صوبائی اسمبلیوں سے الیکشن کمیشن سیکریٹریٹ میں موصول ہو چکے ہیں ریٹرننگ افسران کی جانب سے۔ سب سے پہلے ہم بات کرتے ہیں پنجاب اسمبلی کی۔ اگر پنجاب اسمبلی کی بات کریں تو 276 جو حلقے ہیں ان کے نتائج موصول ہو چکے ہیں، 20 حلقوں کے نتائج جو ہیں ابھی موصول ہونا باقی ہیں۔ اگر پارٹی پوزیشن کی بات کریں پنجاب اسمبلی میں تو اس وقت آزاد امیدوار اور مسلم لیگ نون جو ہیں وہ برابر جا رہے ہیں، 123 دونوں کی تعداد ہے جو سیٹیں جیتی گئی ہیں۔ اس کے علاوہ اگر بات کریں پاکستان پیپلز پارٹی پارلیمنٹیرین کی تو 10 سیٹیں پنجاب اسمبلی میں حاصل کی ہیں پیپلز پارٹی نے۔ استحکام پاکستان اور تحریک لبیک ایک سیٹ حاصل کرنے میں کامیاب ہوئی ہے، جبکہ پاکستان مسلم لیگ جو ہے انہوں نے 5 سیٹیں حاصل کی ہیں۔ اس کے بعد اگر دوسری بڑی جو صوبائی اسمبلی کا ہے وہ سندھ کی بات کریں تو وہاں پہ 122 حلقوں کے نتائج موصول ہو چکے ہیں، 8 حلقوں کے نتائج ابھی آنا باقی ہیں۔ پارٹی پوزیشنز کی اگر بات کریں تو پیپلز پارٹی سندھ اسمبلی میں اس وقت 83 سیٹوں کے ساتھ پہلے نمبر پہ ہے، دوسرے نمبر پہ آزاد امیدوار ہیں، 14 سیٹیں حاصل کرنے میں کامیاب ہوئے ہیں سندھ اسمبلی میں، جبکہ جی ڈی اے جو ہے 2 سیٹیں حاصل کر سکی ہے۔ ایم کیو ایم پاکستان نے 21 سیٹیں جو ہیں سندھ اسمبلی میں حاصل ہیں، جبکہ جماعت اسلامی جو ہے انہوں نے 2 سیٹیں حاصل کی ہیں سندھ اسمبلی میں۔ اس کے علاوہ اگر خیبر پختونخوا اسمبلی کی بات کریں تو وہاں پہ بھی 105 حلقوں کے نتائج جو ہے موصول ہو چکے ہیں، 8 حلقوں کے نتائج آنا باقی ہیں۔ خیبر پختونخوا اسمبلی میں بھی آزاد امیدوار جو ہیں وہ 85 کی اکثریت کے ساتھ پہلے نمبر پہ آ رہے ہیں، 85 سیٹیں حاصل کرنے میں کامیاب ہوئے ہیں آزاد امیدوار۔ اسی طرح اگر دوسرے نمبر پہ بات کریں تو جمعیت علماء اسلام پاکستان جو ہے اس نے 7 سیٹیں حاصل کی ہیں، جبکہ پاکستان مسلم لیگ نون نے 5 سیٹیں خیبر پختونخوا اسمبلی میں حاصل کی ہیں۔ جماعت اسلامی نے 3 سیٹیں، اسی طرح پاکستان پیپلز پارٹی نے بھی خیبر پختونخوا اسمبلی میں 3 سیٹیں، جبکہ پی ٹی آئی پارلیمنٹیرینز اور اے این پی ایک سیٹ حاصل کرنے میں کامیاب ہوئی ہے۔ اگر بلوچستان اسمبلی کی بات کریں تو بلوچستان اسمبلی میں بھی 35 حلقوں کے نتائج جو ہیں وہ موصول ہو چکے ہیں، 16 حلقوں سے نتائج آنا باقی ہیں۔ اگر اس میں بھی سیٹوں کی بات کی جائے تو آزاد امیدوار جو ہیں بلوچستان اسمبلی میں 4 کی تعداد کے ساتھ موجود ہیں، جبکہ پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان مسلم لیگ نون جو ہے 8 سیٹوں کے ساتھ پہلے نمبر پہ ہیں، دونوں کی سیٹیں برابر ہیں، 8 کی تعداد ہے۔ جی بالکل، دونوں کی سیٹیں برابر ہیں اور 8 کی تعداد بلوچستان اسمبلی میں۔ بہت شکریہ آپ کا حاصل کرنے میں کامیاب ہوئی ہے۔ ذیشان بھٹی ہمیں تفصیلات سے اپڈیٹ کرنے کے لیے، ہمارے نمائندے ذیشان بھٹی الیکشن کمیشن میں موجود ہیں اور صوبائی اسمبلیوں کے احوال سے ہمیں وہ آگاہ کر رہے تھے، جبکہ ارسلان اسد ہمیں قومی اسمبلی کے جو نتائج ہیں نشستوں کے حوالے سے ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے۔ دونوں کا بہت شکریہ۔ بالکل جی، خبرنامے میں آگے بڑھیں گے، کچھ دیگر خبروں
खबरों को खबरनामे का हिस्सा बनाएंगे। यहाँ आपको बताएं, निगरां वज़ीर आज़म अनवर उल हक काकड़ ने कहा है कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान देरीना तारीखी, सकाफती, मजहबी, लिसानी ताल्लुकात से जुड़े हुए हैं। ये ताल्लुकात इतने मजबूत हैं कि बाज़ मामूली वाक़यात की बिना पर ख़त्म नहीं हो सकते। इस्लामाबाद में अफगानिस्तान के तुलू न्यूज़ चैनल को इंटरव्यू देते हुए वज़ीर आज़म ने कहा कि पाकिस्तान में गैर कानूनी तौर पर बसने वालों को वापस भेजने का जो फैसला किया, इसके आइंदा मुस्बत असरात मुरतब होंगे। पाकिस्तान ने इन अफगानों को बाइज्जत तरीके से वापस भिजवाने के तमाम तर इंतजाम किए। उन्होंने कहा कि अफगान बावकार कौम हैं, उनका फरीज़ा बनता है कि वो कानूनी दस्तावेज़ात से पाकिस्तान में क़याम करें। वज़ीर आज़म ने कहा कि रूस और चीन समेत खित्ते के तमाम मुल्क अफगानिस्तान में पायदार अमन, सलामती और इस्तेहकाम चाहते हैं। अफगान अबूरी हुकूमत को तस्लीम करने के लिए ज़रूरी है कि अफगान अबूरी हुकूमत आलमी लवाजमात पूरे करे। एक सवाल पर वज़ीर आज़म ने कहा कि इस बात में कोई शुबा नहीं कि तहरीक तालिबान पाकिस्तान के लोग अफगानिस्तान में रहाइश पजीर हैं। वो अफगान सरजमीन से पाकिस्तान पर हमले कर रहे हैं। पाकिस्तान अफगानिस्तान सरजमीन से पाकिस्तानियों पर हमलों को किसी सूरत बर्दाश्त नहीं करेगा। उन्होंने कहा कि तहरीक तालिबान पाकिस्तान का मसला दोनों मुल्कों के हुकूमती सतह पर मुज़ाकरात से हल किया जा सकता है। ये इक़्तिदार किया जाएगा, वो वसाइल जो हुक्मरान तबके को मैसर हैं वो पाकिस्तानी अवाम को भी मैसर हो। और इंशाअल्लाह ताला आप सबको मुबारक हो। और आप सब से MQM दरख्वास्त करती है, आप सबको और सबसे ज़्यादा अजीज तहरीकी साथियों, अजीम तहरीकी साथियों, ये जीत यहाँ जो लोग खड़े हैं इनकी वजह से नहीं, आपकी वजह से। 35 साल में आपकी कुर्बानियों, आपकी जद्दोजहद, आप पे होने वाले तशद्दुद, आपके लापता होने की कहानियां, आपने जो जबर, असीरियां, जिलावतनियां और रुपोशियां गुजारी हैं, सबका सिला कौम को मिल रहा है और इंशाअल्लाह मिल के रहेगा। हम खुश नसीब हैं, पाकिस्तान खुश नसीब है, पाकिस्तान की सियासत खुश नसीब है कि कम से कम एक सियासी जमात को MQM जैसे कारकुनान अगर पाकिस्तान की सियासी जमात को मैसर आने लगे तो पाकिस्तान की तकदीर को बदलना ज़्यादा आसान हो जाए। मेरे साथियों, MQM के कारकुनों, आपको सलाम हो इस सारी कामयाबियों पे, आज की जीत पर, और जो हमने फतह हासिल की अपने लोगों को गिनवाने, बाजियाब कराने, मर्दमशुमारी का, इस सब का आपकी जद्दोजहद से बराह रास्त ताल्लुक है। इंतखाबात में कामयाबी का सेहरा कारकुनों के सर जाता है। मुश्किलात और आजमाइश के बाद कामयाबी का फल मिला। पाकिस्तान की तकदीर संवारने के लिए और वतन अजीज़ को खुशहाल बनाने के लिए जिद्दोजहद जारी रखेंगे। MQM के रहनुमा खालिद मकबूल सिद्दीकी कराची में मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे। खबरों के सिलसिले को मज़ीद आगे बढ़ाएंगे। और यहाँ आपको बताएं, निगरां वज़ीर आज़म अनवर उल हक काकड़ की ज़ेर सदारत वफाकी काबीना का इजलास इस्लामाबाद में हुआ। वफाकी काबीना ने वजारत दिफाई पैदावार की सिफारिश पर एयर कमोडोर मोहम्मद आतिफ हाशिम की बतौर मेंबर टेक्निकल पाकिस्तान एरोनॉटिकल कॉम्प्लेक्स बोर्ड में तैनाती की मंजूरी दे दी। इस फैसले का नफाज 19 जुलाई 2023 से होगा। वफाकी काबीना ने वजारत दाखिला की सिफारिश पर नादरा के ऑडिट के लिए स्टेट बैंक की जानिब से जारी करदा कैटेगरी A की ऑडिट फर्म की खिदमात के हसूल के लिए ओपन बिडिंग की मंजूरी दे दी। वफाकी काबीना ने वजारत इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की सिफारिश पर साइबर सिक्योरिटी फॉर डिजिटल पाकिस्तान के मंसूबे को बतौर कौमी कंप्यूटर एमरजेंसी रिस्पांस टीम नामजद करने की मंजूरी दे दी। काबीना को बताया गया कि साइबर सिक्योरिटी फॉर डिजिटल पाकिस्तान का मंसूबा कौमी तरक्याती बजट में शामिल है और इस पर काम पहले से जारी है। वफाकी काबीना को इस्लामाबाद हाई कोर्ट के फैसले की रोशनी में CDA मुलाजमीन को प्लॉटों की अलॉटमेंट की पॉलिसी पेश की गई। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के फैसले के मुताबिक CDA को इस बात का तयन करना था कि मुलाजमीन को रियायती नरखों पर देने से CDA की आमदन में क्या फ़र्क आएगा। वज़ीर आज़म ने हिदायत की कि प्लॉटों की अलॉटमेंट में कीमती ज़राई अराजी का इस्तेमाल करने की बजाय उमूदी इमारतों की तामीर पर तवज्जो दी जाए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को घर मुहैया हो सकें और जल्द अज जल्द इस ज़िम्न में पॉलिसी वज़ा की जाए।
کابینہ نے الاٹمنٹ کی پیش کردہ پالیسی پر فیصلہ مؤخر کر دیا۔ وفاقی کابینہ نے وزارت امور کشمیر و گلگت بلتستان کی سفارش پر اڈاپٹیشن ایکٹ کے سیکشن 5(2) میں ترمیم کرنے کی منظوری دے دی۔ اس ترمیم کے تحت اس سیکشن میں آزاد جموں و کشمیر کونسل کی جگہ آزاد حکومت ریاست جموں و کشمیر کے الفاظ کا استعمال کیا جائے گا، تاکہ پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن اتھارٹی کی جانب سے موبائل فون نیٹ ورک اسپیکٹرم کی لائسنس فیس اور دوبارہ اجرا فیس آزاد حکومت ریاست جموں و کشمیر کو منتقل کی جا سکے۔ نگراں وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ کی صدارت میں دوست ملکوں بالخصوص خلیج تعاون کونسل کے رکن ممالک کے ساتھ مختلف شعبوں میں سرمایہ کاری کے معاہدوں پر پیش رفت کے حوالے سے جائزہ اجلاس اسلام آباد میں ہوا۔ اجلاس میں وزیر اعظم کو توانائی، فائنانس، لاجسٹکس، تحفظ خوراک، پانی، معدنیات اور دیگر شعبوں میں پاکستان کے بین الاقوامی معاہدوں پر حالیہ پیش رفت سے متعلق آگاہ کیا گیا۔ وزیر اعظم نے تمام وزارتوں کو 5 دن تک متعلقہ شعبوں میں بین الاقوامی سرمایہ کاری کی استعداد رکھنے والے ترقیاتی منصوبوں کے سلسلے میں لاہ عمل تیار کرنے کی ہدایت کی۔ انہوں نے زور دیا کہ تمام وزارتیں بین الاقوامی سرمایہ کاری کے لیے قابل عمل منصوبوں کے لیے حکمت عملی جلد از جلد خصوصی سرمایہ کاری سہولت کونسل میں پیش کریں۔ سینئر رہنما پاکستان پیپلز پارٹی سید یوسف رضا گیلانی نے کہا ہے کہ ہماری جماعت کو مخلوط حکومت کا وسیع تجربہ ہے، پارٹی مشاورت سے عوامی مفاد میں فیصلہ کریں گے۔ ملتان میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ معاشی صورتحال اور ملک سے دہشت گردی کا خاتمہ ترجیحات ہیں۔ سابق وزیر اعظم یوسف رضا گیلانی نے کہا کہ ملتان کے عوام کے شکر گزار ہیں جنہوں نے گیلانی خاندان کے 4 افراد کو تاریخی کامیابی دلائی، اقتدار میں آ کر ترقی کے نئے دور کا آغاز کریں گے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کی سینئر رہنما شہری رحمان کہتی ہیں کہ لاہور کے ووٹرز کے شکر گزار ہیں جنہوں نے ہماری جماعت کو کھلے دل سے سپورٹ کیا۔ لاہور میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے شہری رحمان نے کہا کہ پاکستان میں انتشار نہیں، استحکام چاہتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ہم نے ہمیشہ انتخابی اصلاحات میں حصہ لیا، الیکشن کمیشن خود مختار ادارہ ہے اور اس کے فیصلوں کا احترام کرتے ہیں۔ عام انتخابات کے غیر معمولی نتائج نے تمام اندازے غلط ثابت کر دیے، انتخابات میں بڑے بڑے برج الٹ گئے ہیں۔ کئی اہم شخصیات اور پارٹی سربراہوں نے کامیابی سمیٹی، تفصیل سے آگاہ کر رہے ہیں یاسر حسین۔ عام انتخابات میں کئی اہم شخصیات اور پارٹی سربراہوں کو شکست کا سامنا کرنا پڑا۔ اب تک سامنے آنے والے غیر حتمی اور غیر سرکاری نتائج کے مطابق سابق وفاقی وزیروں خواجہ سعد رفیق، رانا ثناء اللہ، چودھری نثار، شیخ رشید احمد، پرویز خٹک، آفتاب احمد خان شیرپاؤ، غلام سرور خان اور قمر زمان کائرہ اپنے حلقوں سے انتخاب ہار گئے ہیں۔ جے یو آئی کے سربراہ مولانا فضل الرحمان بھی اپنے آبائی حلقے ڈیرہ اسماعیل خان سے ہار گئے، تاہم وہ پشین کی نشست جیتنے میں کامیاب رہے۔ جماعت اسلامی کے امیر سراج الحق، استحکام پاکستان پارٹی کے سربراہ جہانگیر ترین، اے این پی کے ایمل ولی خان اور کے پی کے وزیر اعلیٰ رہنے والے امیر حیدر ہوتی اور محمود خان بھی ہار گئے۔ مسلم لیگ نون کے قائد نواز شریف لاہور سے قومی اسمبلی کی نشست جیتنے میں کامیاب رہے، جبکہ مانسہرہ کی نشست آزاد امیدوار سے ہار گئے۔ پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری لاہور کی قومی اسمبلی کی نشست ہار گئے، تاہم قمبر شہداد کوٹ سے کامیابی حاصل کی۔ سابق صدر آصف علی زرداری شہید بے نظیر آباد سے قومی اسمبلی کی نشست میں فاتح رہے۔ سابق وزیر اعظم شہباز شریف نے لاہور اور قصور سے قومی اسمبلی کی 2 نشستوں پر کامیابی حاصل کی۔ مسلم لیگ نون کی چیف آرگنائزر مریم نواز قومی اسمبلی اور صوبائی اسمبلی کی دونوں نشستوں پر کامیاب رہیں۔ سابق وزیر اعظم سید یوسف رضا گیلانی، سابق وزیروں خواجہ محمد آصف، احسن اقبال، شازیہ مری، ڈاکٹر طارق فضل چودھری، علی امین گنڈاپور، علی محمد خان، شہریار آفریدی، اسپیکر قومی اسمبلی راجہ پرویز اشرف اور سابق اسپیکر اسد قیصر بھی انتخابات میں فاتح رہے۔ یاسر حسین، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ سرفراز بنگلزئی سابق فراری کمانڈر عسکریت پسندی ترک کر کے قومی دھارے میں شامل ہوئے اور حکومت سازی اور اپنی ہی مرضی کے نمائندوں کے انتخاب کے لیے ووٹ بھی کاسٹ کر رہے ہیں۔ مزید تفصیل جانتے ہیں کوئٹہ سے سرفراز شیخ کی اس رپورٹ میں۔ یہ ہیں سرفراز بنگلزئی، حال ہی میں قومی دھارے میں شامل ہوئے، اور یہ ہے جمہوریت کی طاقت اور ریاست کی فراخ دلی جس نے شفیق والدین کی طرح صبح کے بھولے کو شام گھر آ جانے پر اپنے گلے سے لگا لیا۔ سرفراز بنگلزئی کا یہ ووٹ صراط مستقیم سے بھٹک جانے والوں کے لیے بھی قابل تقلید مثال ہے کہ حقوق کے حصول کا راستہ نہ طویل ہے نہ صبر آزما۔ یہ سرزمین، یہ مٹی ہم سب کی ہے۔
इस मोहब्बत और भाईचारे के आफाकी पैगाम पर अमल पैरा होते हुए वो सब कुछ हासिल किया जा सकता है जिसका हुसूल बज़ाहिर मुश्किल नजर आता है। सरफराज बंगुलज़ई का ये वोट एक नई सुबह का आगाज है। ये समझना होगा कि नाकाबिल तस्खीर रियासत के लिए बड़े से बड़े चैलेंज से निपटना मुश्किल नहीं, लेकिन ये रियासत ही है जो किसी भी शहरी को अपने जमहूरी, आइनी और कानूनी हक को इस्तेमाल करने से नहीं रोकती, बल्कि ज़्यादा से ज़्यादा मौक़े फराहम करती है। सरफराज शेख, पाकिस्तान टेलीविज़न न्यूज़, कोयटा। कुछ बात करेंगे मकबूजा वादी कश्मीर की। मकबूजा जम्मू कश्मीर में कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस के कायदीन ने कश्मीरी सरजमीन के नामवर फर्जंद मोहम्मद अफजल गुरू को उनके 11वें यौम शहादत पर शानदार खराज अक़ीदत पेश करते हुए कहा है कि शहदा तहरीक आज़ादी के हकीकी हीरो और अजीम असासा हैं। कश्मीर मीडिया सर्विस के मुताबिक भारत ने मोहम्मद अफजल गुरू को 9 फरवरी 2013 को नई दिल्ली की तिहाड़ जेल में, जबकि मोहम्मद मकबूल बट को 11 फरवरी 1984 को इसी जेल में फांसी दे दी थी। उनकी लाशें जेल के अहाते में ही दफन हैं। कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस के गैर कानूनी तौर पर नजरबंद रहनुमा नईम अहमद खान ने नई दिल्ली की तिहाड़ जेल से एक पैगाम में मोहम्मद अफजल गुरू और मोहम्मद मकबूल बट की कुर्बानियों को उजागर करते हुए कहा है कि पूरी कश्मीरी कौम उन शहीद रहनुमाओं पर फख्र करती है जिन्होंने अपने नजरियात पर समझौता करने की बजाय फांसी के फंदे को चूमने को तरजीह दी। उन्होंने हर कीमत पर शहदा के मिशन को उसके मंतकी अंजाम तक जारी रखने के कश्मीरियों के आज़म का अयादा किया। कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस आज़ाद कश्मीर शाख के कन्वीनर महमूद अहमद सागर ने इस्लामाबाद में एक बयान में मोहम्मद अफजल गुरू और दीगर कश्मीरी शहदा को खराज अक़ीदत पेश करते हुए कहा कि कश्मीरी अपने नाकाबिल तनसीख हक खुद इरादियत के हुसूल के लिए बेमिसाल कुर्बानियाँ दे रहे हैं और वो भारतीय तसल्लुत से आज़ादी तक चैन से नहीं बैठेंगे। मुजफ्फराबाद और रावलपिंडी में शहीद कश्मीरी रहनुमाओं मोहम्मद अफजल गुरू और मोहम्मद मकबूल बट को खराज अक़ीदत पेश करने के लिए मुख्तलिफ प्रोग्राम्स मुनक़्क़िद किए गए। पासबान हुर्रियत के ज़ेर एहतमाम मुजफ्फराबाद में शहीद अफजल गुरू चौक से श्रीनगर हाईवे तक एक रैली निकाली गई। शहर के बल्दिया हॉल में शहदा कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया, जिसमें मुख्तलिफ सियासी, मजहबी और समाजी तंजीमों से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद की बड़ी तादाद ने शिरकत की। कॉन्फ्रेंस के इख्तिताम पर एक रैली भी निकाली गई। कॉन्फ्रेंस और मार्च का एहतमाम कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस में शामिल जमात तहरीक शबाबुल मुस्लिमीन ने किया था। इस मौके पर कश्मीर लिबरेशन सेल के ज़ेर एहतमाम रावलपिंडी में भी रैली निकाली गई। भारतीय काबिज़ हुकाम ने कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस के सीनियर रहनुमा मीर वाइस उमर फारूक को तारीखी जामे मस्जिद में नमाज जुमा की अदायगी और खुतबा देने से रोकने के लिए उन्हें आज श्रीनगर में उनकी रहाइशगाह पर नजरबंद कर दिया। भारतीय मज़ालिम का निशाना बनने वाले आज़ादी पसंद कश्मीरी रहनुमा अफजल गुरू शहीद की 12वीं बरसी के मौके पर मुजफ्फराबाद समेत रियासत भर में हिंदुस्तान की जारहियत के खिलाफ एहतजाजी मुजाहरे किए गए। रिपोर्ट कर रहे हैं अदील अहमद खान। 30 जून 1969 में मकबूजा कश्मीर के ज़िला बारामूला में पैदा होने वाला अफजल गुरू कोई दहशतगर्द नहीं था, बल्कि उसका कसूर फ़कत इतना था कि वो कश्मीरी था और कश्मीरियों को हक खुद इरादियत के दिए जाने पर यकीन रखता था। अफजल गुरू MBBS साल अव्वल में इम्तियाजी नंबरों के साथ कामयाबी के बाद मुकाबले के इम्तहान की तैयारी में मसरूफ़ था कि साल 2002 में भारतीय पार्लियामेंट पर हमले के इल्ज़ाम में इसे गिरफ्तार कर लिया गया। अफजल गुरू इस जुर्म में मुलव्वस था और न ही इसके खिलाफ कोई सबूत, मगर इसके बावजूद इसे तख्ता-ए-दार पर लटका दिया गया और यूं एक नाहक कत्ल भारतीय मुतअस्सिब अदलिया के स्याह चेहरे को मजीद दागदार कर गया। ये एक आलमगीर उसूल है कानून का कि जहाँ पे अदालत के अंदर पब्लिक पॉलिसी दाखिल हो जाए तो इंसाफ दूसरे दरवाजे से निकल जाया करता है। तो हम किसी तौर पे ये नहीं कह सकते कि ये जो इंडियन सुप्रीम कोर्ट का फैसला था, ये जो सबॉर्डिनेट कोर्ट का फैसला था अफजल गुरू की हद तक वो दुरुस्त है। हम किसी तौर पे ये नहीं कह सकते कि वो एक कानूनी फैसला था। हम उसे एक पब्लिक पॉलिसी के तनाज़ुर में दिया गया फैसला तो कह सकते हैं, लेकिन ये नहीं कह सकते कि क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम के तहत जो चीज़ें लीगली रिक्वायर्ड थी उनको मीट करते हुए दिया गया। अफजल गुरू शहीद की बरसी के मौके पर मुजफ्फराबाद में पासबान हुर्रियत जम्मू कश्मीर के ज़ेर एहतमाम शहीद अफजल गुरू चौक में भारतीय मुतअस्सिब अदलिया के खिलाफ एहतजाजी रैली का इनेकाद किया गया। रैली में शरीक मुजाहिरीन भारत के खिलाफ शदीद नारेबाजी करते रहे। इस मौके पर मुजाहिरीन ने अफजल गुरू के साथ साथ भारतीय अदलिया के मुतअस्सिबाना फैसले का एक और शिकार मकबूल बट शहीद के बैनर्स और तस्वीर भी थाम रखी थी। रैली के शुराका ने अफजल गुरू चौक से मुजफ्फराबाद श्रीनगर शाहराह पर मार्च किया। इससे पहले अफजल गुरू चौक में रैली के इज्तिमा से खिताब के दौरान मुकर्रीन ने कहा कि भारत की मुतअस्सिब अदलिया ने कश्मीरी रहनुमाओं को जिद की बुनियाद पर फांसियां दी। उन्होंने कहा कि शहीद अफजल गुरू का अदालती कत्ल भारतीय नाम नेहाद जमहूरियत के चेहरे पर स्याह दाग है।
मुकर्रीन ने आलमी बरादरी से मुतालबा दोहराया कि वो मसला कश्मीर के हल के लिए संजीदा कोशिशें करे। अदील अहमद खान, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, मुजफ्फराबाद, आज़ाद कश्मीर। और नाज़रीन, अब कुछ बात करेंगे फ़लस्तीन में जारी सेहूनी बर्बरियत की। फ़लस्तीन में निहत्ते फ़लस्तीनियों के खिलाफ इसराइली मज़ालिम कम होने का नाम ही नहीं ले रहे। सेहूनी फोर्सेस की जानिब से नस्ल कुशी का सिलसिला बदस्तूर जारी है। गजा पर ताज़ा इसराइली हमलों में मज़ीद 107 फ़लस्तीनी शहीद और दर्जनों ज़ख्मी हो गए, जिसके बाद शहदा की मजमूई तादाद 27,947 हो गई है। 7 अक्टूबर से जारी हमलों में अब तक 67,459 अफराद ज़ख्मी हो चुके हैं। गजा का जनूबी शहर खान यूनिस पर इसराइल मुसलसल हमले कर रहा है और ताज़ा हमलों में तिब्बी अमले समेत 21 फ़लस्तीनी शहीद और मुतअद्दिद ज़ख्मी हुए हैं। रिफाह में इसराइली तैयारों ने रहायशी इमारतों को निशाना बनाया, जिसके नतीजे में 3 बच्चों समेत 8 फ़लस्तीनी शहीद हो गए। दीरुल बलाह में पनाह कैंप पर शदीद बमबारी की गई, जिसमें मुतअद्दिद फ़लस्तीनी शहीद और दर्जनों ज़ख्मी हो गए। मकबूजा मगरबी किनारे के मुख्तलिफ इलाकों में मार कार्रवाइयाँ जारी हैं। इसराइली फोर्सेस ने नाबलुस में छापे के दौरान फायरिंग करके 6 फ़लस्तीनियों को ज़ख्मी कर दिया। रमल्लाह और तिलकरम समेत मुख्तलिफ इलाकों में कार्रवाइयों के दौरान 12 से ज़्यादा अफराद को गिरफ्तार किया गया। अक़वाम मुत्तहिदा के इदारे यूनिसेफ के सरबराह ने इसराइल पर जोर दिया है कि वो रिफाह पर हमलों से बाज रहे। यूनिसेफ की एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर कैथरीन रसल का कहना है कि लड़ाई में इजाफा तबाहकुन और खित्ते के लिए ज़्यादा नुकसानदेह साबित हो सकता है। अमरीकी सदर जो बाइडन ने गजा पर इसराइली हमलों को ज़रूरत से ज़्यादा और हद से तजावुज़ रद्द-ए-अमल करार दिया है। व्हाइट हाउस में प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान अमरीकी सदर जो बाइडन ने कहा कि गजा में इसराइली रद्द-ए-अमल बहुत ज़्यादा है। गजा में पायदार जंग बंदी के लिए सख्त दबाव डाल रहा हूँ। अमरीकी सदर ने कहा कि जंग के आगाज़ से ही शहरियों पर इसके असरात कम करने के लिए कोशिश की है। गजा में इंसानी इमदाद पहुँचाने के लिए सख्ती से जोर दे रहा हूँ। अक़वाम मुत्तहिदा के सरबराह अंतोनियो गुतरेस ने कहा है कि गजा रिहायशियों के लिए अब महफूज जगह नहीं है। शदीद बमबारी से गजा मलबे के ढेर में तब्दील हो चुका है। जनरल असम्बली में 2024 के लिए अपनी तरजीहात के बारे में बात करते हुए अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल ने कहा कि दुनिया में अमन अव्वलीन तरजीह होनी चाहिए। गजा की सूरत हाल से पूरे खित्ते को खतरा है। सेक्रेटरी जनरल ने कहा कि गजा में इसराइल की फौजी कार्रवाइयों से होने वाली हलाकतों और बड़े पैमाने पर होने वाली तबाही पर गहरी तशवीश है। मज़ीद कौमी खबरों की जानिब बढ़ते हुए यहाँ आपको आगाह करेंगे कि निगरान वज़ीर मजहबी अमूर अनीक अहमद से जर्मन कौंसल जनरल डॉक्टर रोड्रिगर लोटस ने कराची में मुलाकात की। अनीक अहमद ने कहा कि दुनिया का हर मजहब अमन और इंसानियत की बात करता है। हमें एक दूसरे को समझकर हम आहंगी और रवादारी को परवान चढ़ाना होगा। उन्होंने कहा कि हम आहंगी के फ़रोग के लिए मुकालमे के कल्चर को फ़रोग देना वक्त की अहम ज़रूरत है। बैनुल मज़ाहिब हम आहंगी के फ़रोग के लिए पाकिस्तान और जर्मनी मिलकर काम कर सकते हैं। और चीन के नए कमरी साल के आगाज़ पर चीन में पाकिस्तान के सफ़ीर खलील हाशमी ने अपनी नेक तमन्नाओं का इजहार करते हुए कहा है कि मौसम बहार के त्यौहार पर हम पाकिस्तान और चीन के दरमियान ताउन और यकजहती के बंधन को मजबूत बनाने के अपने अज़्म की तजदीद करते हैं। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान और चीन मिलकर खुशहाली और तरक्की के अपने मकासद हासिल कर सकते हैं। As our friends in China and across the world celebrate the Spring Festival, I extend them my warmest wishes. The dragon holds a special place in Chinese culture, symbolizing strength, wisdom, and good fortune. It also represents the resilience and indomitable spirit of the Chinese people. We renew our commitment to strengthening the bonds of cooperation and solidarity between Pakistan and China. Together, we can overcome any challenge and achieve our shared goals for prosperity and development. May the year of the dragon bring even more joy, more success and more prosperity to all. Happy Lunar New Year to you and your families. Chunchie Faila. चीन के नए साल की मुनासबत से बीजिंग के अलावा दूसरे कई शहरों में स्प्रिंग फेस्टिवल गाला मुनक़िद हुआ। 40 साल से ज़ायद अरसे से जारी स्प्रिंग फेस्टिवल गाला में मौसीकी, रक्स, ओपरा, मार्शल आर्ट्स, फिल्में और दीगर प्रोग्राम्स शामिल हैं जो आलमी नाजरीन के लिए एक खुशगवार, पुरअमन और दिलकश सकाफत है। चाइना मीडिया ग्रुप ने दुनिया भर के 200 ममालिक और खित्तों के 2100 से ज़्यादा मीडिया इदारों के साथ स्प्रिंग फेस्टिवल गाला की नशरियात पेश की। खबर राबे में वेदर अपडेट लिए मैं आपके साथ अब्दुल कदीर। नाज़रीन, महकमे मौसमियात के मुताबिक आइंदा 24 घंटे के दौरान मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम सर्द और खुश रहेगा, जबकि बालाई इलाकों में मौसम शदीद सर्द रहेगा।
पंजाब के मैदानी इलाकों में बास मकामात पर सुबह के औकात में हल्की धुंध पड़ने का इम्कान है। आज रिकॉर्ड किए गए कम से कम दर्जा हरारत लह -15, अस्तौर -10, स्कर्दू, कालाम -9, हुंजा, गोपिस, बगरोट -6, गिलगित, श्रीनगर -5 और मारम जब्बा में -4 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया।